बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। हमारे चैनल में खुश आमदीद। नाजरीन, आज मैं आपके लिए बहुत ही खूबसूरत सच्ची कहानी लेकर आई हूँ। तो शुरू करते हैं। ये कहानी लखनऊ के एक आबाई गांव भैंसपुरा से ताल्लुक़ रखती है, जहाँ पर नाग देवता का बहुत बड़ा मंदिर है। यहाँ का ज्यादातर हिंदू नागों की पूजा करते हैं। जानवर कोई सा भी हो, वो उस वक्त तक इंसान को नहीं नुकसान पहुंचाता जब तक उसको खुद अपनी जान का खतरा ना हो। खास तौर पर सांप आपको उस वक्त तक नुकसान नहीं पहुंचाता जब तक हम उस पर हमला न करें या वो हमारे पैर के नीचे ना आ जाए। अगर सांप को रास्ता दे दिया जाए तो वो खुद चला जाता है। बहरहाल, जो कहानी मैं आप तक पहुंचा रही हूँ एक सांप की है। भैंसपुरा चूंकि एक छोटा सा गांव था जहां लोग कच्ची मिट्टी के घरों में रहते थे और अपना गुजर बसर मेहनत मजदूरी करके करते थे। यहाँ पर एक मंदिर था जो कच्ची मिट्टी से बना हुआ था। जगह जगह जंगली झाड़ियां और खंडरात थे। इन खंडरात में सांपों ने घर बना रखे थे। यहाँ वहाँ वो अंडे देती। शायद आपको मालूम ना हो, मगर मैं वाजे करती चलूं कि ये 100 से ज्यादा अंडे देती हैं, और जब इनमें से बच्चे निकलते हैं तो इसमें वो बच्चे खा जाती हैं जो मुर्दा होते हैं, वरना आज दुनिया में इंसान से ज्यादा सांप होते। इस मंदिर के पुजारी इन सांपों की निगहदाश्त करते, उनको खाने के साथ साथ रोज दूध वगैरह भी पिलाते। उन्होंने मंदिर में एक नाग देवता का बहुत बड़ा पुतला बनाया हुआ था, जिसकी सुबह शाम पूजा की जाती थी। अमावस की रात वो दूध से इस पुतले को नहलाते। पूरी रात बीन की धुन पर नाच होता। वो कहते यहाँ पर एक दिन नाग और नागिन इंसान की शक्ल में हमारे देवता बनकर आएंगे। बस मैं अपनी कहानी शुरू करती हूँ। अमावस की रात थी। सर्दी बहुत जोर पकड़ रही थी। चरिंद परिंद सर्दी से बचने के लिए पनाह की तलाश में इधर उधर घूम रहे थे। अंधेरा होने से पहले वो अपने अपने घरौंदों और अपनी पनाहगाहों तक पहुंचना चाहते थे। यही इंसानों का भी हाल था। सब लोग जल्द से जल्द घर की तरफ दौड़ लगा रहे थे, क्योंकि सर्दी के साथ साथ बारिश के भी इम्कानात थे। ऐसे में जमुना अपनी दोनों बच्चियों के साथ घर में दाखिल हुई। जमुना का आदमी मर चुका था। बच्चियां छोटी थीं और मिट्टी के खिलौने बनाकर जमुना बेचा करती थी और जो पैसे मिलते उनसे गुजर बसर करती। कच्चा पक्का घर था। अच्छे वक्त में उसने एक गाय, चंद बकरियां, मुर्गियां अपने घर में पाली हुई थी। गाय के दूध से घी, मक्खन, दही मिल जाता। दूध वो बेच देती। बकरियों का दूध घर में काम आ जाता। एक दो मुर्गियां अंडे देती तो वो बच्चियों के खाने के काम आते। आज सर्दी की वजह से बच्चियां थक चुकी थी। जमुना के जोड़ जोड़ में दर्द था। उसने घर में दाखिल होकर चिराग जलाया और चूल्हा जलाया ताकि बच्चियों को दूध गर्म करके दे, और खुद भी भूख लग रही थी। सुबह की रोटी पड़ी थी। उसने दूध के बर्तन को उठाया। बर्तन खाली था। वो हैरान थी। ये क्या, मैं तो बर्तन में दूध रख कर गई थी। भूख की वजह से वो डब्बे की तरफ बढ़ी जहां उसने अंडे रखे थे। उसने खुद 4 अंडे रखे थे। वो अंडे भी नहीं थे। वो बहुत परेशान हुई। उसने अपनी बेटी लता और सरस्वती से पूछा, तुमने अंडे देखे हैं? उन्होंने कहा, अम्मा, सुबह तो यहाँ रखे थे। दूध तुमने छंके में रखा था, पता नहीं कहाँ गया। जमुना ने कहा, अंडे तो शायद कोई चूहा ले गया, पर दूध भगवान जाने कहाँ गया। शायद तुमने जाते जाते पी लिया। नहीं अम्मा, हमने नहीं पिया। तुम झूठ बोल रही हो। नहीं अम्मा, सच, हम तो तेरे साथ घर से निकले हैं। जमुना ने प्याज की टोकरी से हरी मिर्च और टमाटर निकालकर चटनी बनाई। सर्दी हड्डियों को तोड़कर घुसना चाहती थी। जमुना ने अदरक का कहवा बनाया और बिस्तर करके बच्चों को सोने का कहा। खुद लेट गई। अभी उसे लेटे हुए चंद मिनट ही गुजरे थे कि उसे महसूस हुआ कि कोई चीज इधर उधर रेंगती हुई गई है। साथ ही साथ उसके मुंह से अजीब सी आवाजें आ रही हैं, जैसे सांप फुनकार रहा है। उसने चिराग उठाकर बच्चियों के बिस्तर की तरफ देखा। कुछ भी नहीं था। फिर अपने पलंग की तरफ देखा। उसे कुछ नजर नहीं आया। बहरहाल, नींद कांटों पर भी आ जाती है। सुबह तड़के वो उठी। उसने गाय का दूध निकाला, चूल्हा जलाया, ओपले थाप कर गाय बकरियों को चारा डाला। फिर वो मुर्गियों के डरबे की तरफ गई। उन्हें दाना डालकर उसने सोचा, मैं देख लूं अंडे दिए हैं। उसने देखा मुर्गियां डरी सहमी बैठी हैं। अंडे नहीं हैं। बकरियां भी डरी सहमी खड़ी हैं। जमुना परेशान हो गई। आखिर क्या बात है जिससे ये परेशान डरे सहमे हैं? उसने इर्द गिर्द नजर डाली।
مگر کچھ نہ نظر آیا۔ اس نے بچیوں کو اٹھایا، ناشتہ کرایا، کھلونے ٹوکرے میں ڈالے اور دودھ سرسوتی کو پکڑایا اور گھر کو تالا لگا کر کام کے لیے چل پڑی۔ سردی بہت تھی، ابر چھایا ہوا تھا، دھوپ نام کو نہیں تھی۔ دودھ گھروں میں دے کر وہ مندر کے سامنے چادر بچھا کر بیٹھ گئی اور صدا لگانے لگی، کھلونے لے لو، کاکے کے کھلونے لے لو۔ چند بچوں نے لیے، مگر پھر سردی کی وجہ سے سناٹا چھا گیا۔ ایسا لگ رہا تھا ابھی بارش آنے والی ہے۔ جمنا نے کھلونے کا ٹوکرا اٹھایا اور گھر کی جانب چل پڑی۔ آج وہ جلد ہی گھر آ گئی۔ بچیوں سے کہا، گھر بہت پھیلا ہوا ہے، تم دونوں مل کر صاف کرو، میں رسوئی میں بھوجن تیار کرتی ہوں۔ آج اوپلے بھی نہیں سوکھے تھے۔ اس نے سوچا کہیں بارش نہ ہو جائے۔ وہ سوکھے گیلے اوپلے باہر اٹھا کر لے آئی اور اس نے اس کو کوٹری میں لے جا کے رکھ دیا، جہاں وہ لکڑیاں اور اوپلے اور گھر کا دیگر سامان رکھتی تھی۔ اس نے اوپلے زمین پر بچھا دیے تاکہ سوکھ جائیں۔ سوکھے ہوئے اوپلے اٹھائے اور باہر رسوئی کی طرف چل پڑی۔ ابھی وہ رسوئی تک نہ پہنچی تھی کہ اسے مرغیوں اور بکریوں کے شور کی آواز آئی۔ اس نے وہیں سے ڈنڈا اٹھایا اور باہر کی طرف لپکی۔ دیکھوں یہ کون سا جانور ہے جو مرغیوں اور بکریوں کو پریشان کر رہا ہے۔ جب وہ مرغیوں کے ڈربے کی طرف گئی تو اس نے دیکھا کہ ایک بہت لمبا اور موٹا سانپ تھا جو مرغیوں پر پھنکار رہا تھا۔ جمنا کو دیکھ کر سانپ زور زور سے زمین پر اپنا سر مارنے لگا۔ جمنا ڈرنے لگی، شاید وہ ڈس لے، مگر وہ ڈربے سے نکل کر صحن میں کنڈی مار کر بیٹھ گیا۔ جمنا نے اسے غور سے دیکھا۔ اس کا جسم سانپ کی طرح تھا، مگر پھن یعنی چہرہ ایک معصوم سے بچے کی طرح، اور وہ حسرت سے جمنا کو دیکھ رہا تھا۔ جمنا کو پتہ نہیں اس پر پیار آنے لگا، جیسے وہ اس ہی کا بچہ ہے اور اس سے کچھ کھانے کو مانگ رہا ہے۔ اس نے مرغیوں کو ایک طرف ہٹایا، اسے 2 انڈے ملے۔ اس نے دونوں انڈے ایک تھیلی میں رکھے، پھر اس نے چھنکے کی طرف ہاتھ بڑھایا، وہاں برتن میں دودھ تھا۔ اس نے ایک پیالے میں دودھ میں روٹی ڈالی اور صحن کے بیچ میں رکھ دی۔ لتا اور سرسوتی ایک طرف سہمی ہوئی یہ منظر دیکھ رہی تھی۔ جمنا نے انہیں تسلی دی، ارے یہ بھگوان کا اوتار ہے، یہ ہمیں اور تمہیں کچھ نہیں کہے گا۔ نہیں اماں، یہ کاٹ لے گا۔ ارے نہیں۔ سانپ نے اپنا کھانا کھایا اور رینگتا ہوا کوٹری کی طرف چل دیا۔ کوٹری کی چھت سرکنڈوں کی بنی تھی۔ وہ وہاں جا کر بیٹھ گیا اور اپنی لال لال آنکھوں سے جمنا کی طرف دیکھنے لگا، جیسے کہ اس کا شکریہ ادا کر رہا ہو۔ اب جمنا کا روز کا معمول تھا۔ وہ صبح سارے کاموں سے فارغ ہو کر اپنی بچیوں کے ناشتے سے پہلے سانپ کی تھالی تیار کرتی۔ کبھی وہ دیسی گھی کی چوری بنا کر دیتی، کبھی وہ دودھ میں روٹی بھگو کر دیتی، ساتھ روز ایک انڈا۔ سانپ اپنا پیٹ بھرتا اور کوٹری میں جا کر بیٹھ جاتا۔ اب نہ مرغیاں اس سے ڈرتی اور نہ بکریاں۔ ایسا لگتا گھر کا ہر فرد اس سے مانوس ہو گیا ہے۔ بچیاں گھر میں صفائی کرتی اور وہ نیچے ہوتا تو وہ راستہ دے دیتا، ادھر سے ادھر قلابازیاں کھاتا، یعنی ان کے ساتھ کھیلتا۔ جمنا صبح دوپہر شام اسے روکھی سوکھی دیتی۔ کبھی یہ نہیں ہوتا تو وہ اس کے پیالے میں دودھ دے دیتی اور رات کی روٹی وہ اسے ہی کھا کر خوش ہو جاتا۔ اس طرح وقت گزرتا گیا۔ جمنا بیمار رہنے لگی اور لتا اور سرسوتی جوان ہو گئی۔ جمنا بچیوں کو لے کر باہر جاتی تو لڑکے دیکھ کر اوچھی حرکتیں کرتے، اس لیے جمنا اب کم لے کر جاتی، خود ہمت کر کے باہر جاتی۔ باہر جانے سے پہلے وہ اپنے سامنے دروازے کو کنڈا لگانے کی تاکید کر کے جاتی اور سانپ سے تاکید کر کے جاتی، ان کی حفاظت تو کرنا جیسے بھگوان کرتا ہے۔ جمنا نے اس کا نام لالو رکھا، وہ اسے ہمیشہ اسی نام سے پکارتی۔ لالو بھی جمنا کی ایک آواز پر رینگتا ہوا آ کر اس کے قدموں میں بیٹھ جاتا۔ ایک صبح بہت ہی حبس ہو رہا تھا، گرمی سے جسم پسینے سے تر بتر تھا۔ جمنا نے سوچا کہ گھر میں کچھ بھی نہیں ہے، شہر جا کر ایک بکرا اور بکری فروخت کر دیتی ہوں، واپسی پر راشن گھر لے آؤں گی۔ جب بھی کوئی برا وقت آتا جمنا بکری وغیرہ فروخت کر کے اپنی ضرورت کو پورا کرتی۔ بکریاں دوسرے بچے جنم دیتی، وہ انہیں اسی دن کے لیے بڑی حفاظت سے رکھتی، سردی گرمی بارش سے بچاتی۔ وہ جانا ہی چاہتی تھی کہ ایک دم بارش نے زور پکڑ لیا اور شام ہو گئی۔ رات نے اندھیرے کا لبادہ اوڑھ لیا۔ جمنا کے ساتھ ساتھ صبح سے بچیوں نے بھی کچھ نہیں کھایا۔ گھر میں دودھ کے علاوہ اناج کا دانہ نہیں تھا۔ لالو بھی بارش کی وجہ سے ایک طرف کنڈی مارے بیٹھا تھا۔ جمنا اٹھی
اس نے ایک پیالی لالو کو دودھ دیا اور تھوڑا جو بچا اپنی بیٹیوں سے کہا پی لو۔ لتا اور سرسوتی نے پی لیا، مگر جمنا نے دیکھا کہ لالو نے وہ دودھ نہیں پیا۔ وہ جمنا کی طرف حسرت و یاس سے دیکھ رہا تھا، جیسے وہ کہنا چاہتا ہو کہ اماں تو بھی تو صبح سے بھوکی ہے، تیری بوڑھی جان میں اتنی شکتی نہیں ہے جو بھوک برداشت کر سکے۔ جمنا نے لالو کو غصے سے دیکھا۔ دودھ کیوں نہیں پیتا؟ کہاں سے تیرے لیے انڈے اور روٹی لاؤں؟ تیرے بڑے نخرے ہیں۔ تو چل جا باہر، تجھے بہت سی چیزیں کھانے کو مل جائیں گی۔ میرا کوئی کمانے والا تھوڑی ہے، پتہ نہیں یہ برسات کب بند ہوگی۔ میری بکریاں اور گائے بھی بھوکی ہے، میں ان کے لیے گھاس پھوس بھی نہیں لا سکی۔ بھگوان جانے اب کیا ہوگا، میں کیا کروں؟ کاش میرا کوئی بیٹا ہی ہوتا جو میری مدد کرتا۔ یہ کہہ کر وہ پھوٹ پھوٹ کر رونے لگی۔ لتا اور سرسوتی بھی رونے لگی۔ اسی وقت بجلی بڑے زوروں سے گرجی۔ لتا اور سرسوتی ڈر کے مارے ماں سے لپٹ گئی۔ آج جمنا بھی ڈر رہی تھی، اتنی خطرناک بجلی کبھی نہیں دیکھی۔ گھبرا کر اس نے لالو کی طرف دیکھا، مگر یہ کیا؟ اس نے دیکھا لالو ایک لڑکے کے روپ میں کھڑا اس کی طرف دیکھ کر مسکرا رہا ہے۔ یہ دیکھ کر جمنا سکتے میں آ گئی۔ جب اسے ہوش آیا تو اس نے دیکھا لالو پھر اسی سانپ کے روپ میں ہے اور وہ باہر صحن کی طرف سے دیوار پر رینگتا ہوا باہر کی جانب جا رہا ہے۔ جمنا اسے جاتا دیکھتی رہی۔ بادل بہت زور سے گرج رہے تھے۔ جمنا نے ہمت کی اور لتا اور سرسوتی سے کہا، ہمیں بکریوں کو کوٹھڑی میں باندھنا چاہیے، کہیں بارش کی تیزی کی وجہ سے بکریوں کو کچھ نہ ہو جائے۔ لتا اور سرسوتی نے بکریوں اور گائے کو چھپرے میں باندھا۔ یہ سب کر کے وہ پھر سے کمرے میں آ کر لیٹ گئی۔ چراغ کی لو بھی دھیمی پڑ رہی تھی، شاید چراغ میں بھی تیل ختم ہونے پر تھا۔ صبح ہونے والی تھی، مگر بارش کی وجہ سے بہت اندھیرا تھا۔ جمنا کی آنکھ لگ گئی، بچیاں بھی سو گئی تھیں۔ اچانک جمنا کو سانپ کے پھنکارنے کی آواز سنائی دی۔ وہ سہم گئی، وہ اندھیرے میں بچیوں کو کوئی نقصان نہ پہنچائے۔ مگر یہ کیا؟ اس نے دیکھا لالو انسان کی شکل میں اس کے سامنے بیٹھا تھا۔ اماں یہ لے۔ جمنا نے دیکھا لالو ایک تھیلے میں کھانے پینے کی چیزیں لایا ہے۔ جمنا نے تھیلا کھولا، اس میں مکھن، روٹی، مٹھائی، انڈے، حلوہ، ترکاری وغیرہ تھی۔ اس نے جمنا کو اشارے سے صحن میں بلایا۔ جمنا ڈری سہمی اس کے پیچھے پیچھے چل دی۔ اماں یہ میں کچھ گھاس لایا ہوں۔ جمنا نے دیکھا ہری بھری گھاس پتے ایک کپڑے میں گٹھری کی شکل میں پڑے تھے۔ تو کون ہے؟ میں تیرا بیٹا، پر ماں میرا ذکر کسی سے نہ کرنا، مجھے بہت سے سپیرے تلاش کر رہے ہیں، وہ مجھے مار دیں گے یا پھر مجھ سے خزانے کا پتہ مانگیں گے۔ ماں میں ایک ناگ اور ناگن کا سپوت ہوں، میرے ماں اور باپ کو خزانے کی وجہ سے مار دیا گیا ہے۔ میری ماں نے مجھے کہا تھا تم بھاگ جاؤ اور کہیں دور جا کر پناہ لے لو۔ میں اس پرانے سے مندر میں آ گیا، مگر مجھے یہاں بھی خطرہ محسوس ہوا۔ اچانک میں اس طرف نکل آیا اور اس گھر میں پناہ لی۔ ماں تیری قربت، تیرا پیار مجھے گھائل کر گیا، مجھے ایسا لگا جیسے تو میری ہی ماں ہے۔ سرسوتی، لتا میری بہنیں، میں نہیں چاہتا تھا تیرے سامنے اس روپ میں آؤں، مگر مجھے تیرے پیار نے مجبور کر دیا۔ آج سے میں تیرا بیٹا ہوں، پر ماں میں ہر وقت اس روپ میں نہیں ہوتا، صرف چاند کی پہلی تاریخ یا اماوس کی رات کے علاوہ۔ آج چاند کی پہلی تاریخ ہے ماں، تو لتا اور سرسوتی کو کچھ نہ بتانا، ورنہ میری جان کو خطرہ ہو سکتا ہے۔ وہ بچیاں ہیں، آس پڑوس میں بول دیں گی۔ اماں تو وعدہ کر۔ ہاں لالو میں وعدہ کرتی ہوں، کبھی کسی کو نہیں بتاؤں گی۔ ماں تو نے جس دن سے میرا نام لالو رکھا اور پیار سے بلایا، میں اسی دن سے تجھے اپنی ماں تسلیم کرتا ہوں۔ صبح ہونے والی ہے، میں اپنے روپ میں آتا ہوں۔ بہنوں کو اٹھا کر کھانا دے دو، وہ پوچھیں تو بتا دینا لالو پتہ نہیں کہاں سے اٹھا کر لے آیا۔ جمنا نے لتا اور سرسوتی کو اٹھایا، ان سے کہا کچھ کھا لو۔ وہ حیران ہو کر کھانے کو دیکھ رہی تھی۔ اماں یہ کھانا کون لایا؟ ارے لالو پتہ نہیں کہاں سے یہ تھیلا اٹھا کر لے آیا۔ لتا اور سرسوتی لالو کو دیکھ کر ہنسنے لگی۔ ارے لالو کے بچے، تم بڑے ہی لوفر ہو، پتہ نہیں دکان سے کس کا تھیلا لے آئے۔ انہوں نے کھانا سیر ہو کر کھایا۔ جمنا نے لالو کی تھالی بھی بنا ڈالی۔
और कटोरी में अंडे रखे और हलवे में रोटी चूर करके उसके आगे रखी। लालू भी बहुत खुश था। वो बार बार इधर से उधर रेंग रहा था। अम्मा ने लता और सरस्वती को ताकीद की, तुम में से कोई इस बात का जिक्र किसी से नहीं करना, वरना वो लालू को पकड़ कर ले जाएंगे। लालू अपनी जगह पर जाकर बैठ गया। बारिश थम गई। लालू फिर खामोशी से बाहर चला गया। शाम होने से पहले वो वापस आ गया। उसने जमुना के पैरों के पास एक थैली मुंह से निकाल कर रख दी। जमुना ने थैली खोली तो उसमें चंद सिक्के थे, जिससे घर का अच्छा खासा सामान आ सकता था। जमुना ने भगवान का शुक्र अदा किया, लालू के सर पर हाथ रखा और सामान लेने चल पड़ी। जरूरत का सामान लिया। वापसी पर उसने सोचा लालू के लिए एक पाव मांस यानी गोश्त भी ले लूं, वो भी खाकर खुश हो जाएगा। उसने लिया और घर आ गई। आकर सामान रसोई में रखा और खाने के लिए बच्चियों से कहा, पका लो। लालू को आवाज दी। लालू नीचे उतर कर आया। उसने लालू को बताया, आज मैं तेरे लिए मुर्गी का मांस लाई हूँ, जब भूख लगे तो बता देना। बच्चियों ने खाना पकाया और खूब खुशी से खाना खाया, वरना तो दूध से ही रोटी खाती थी या प्याज की चटनी बनाकर वक्त गुजारती थी। यूं ही वक्त गुजरता गया। जमुना खिलौने बेचने भी जाती थी, ताकि उसके बदलते हालात पर किसी को शक न हो। उसने आस पड़ोस में यही कहा कि वो और बच्चियां शहर में चंद घरों में झाड़ू बर्तन भी करती हैं। एक दिन जमुना लालू से पूछ बैठी, तू ये सिक्के कहाँ से जमा करके लाता है? उसने सुबह होने का इंतजार किया। सुबह नाश्ते से फारिग होकर उसने जमुना की साड़ी का पल्लू मुंह में दबाया और उसे अपने साथ चलने का इशारा किया। जमुना उसके पीछे पीछे चल दी। वो लोगों की आंखों से बचकर नदी के करीब जा पड़ा। ये वो नदी थी जहाँ के लिए मशहूर था कि अगर तुम अपनी मन्नत पूरी होने का यकीन रखते हो तो सिक्का पानी में डाल दो। अगर वो सिक्का पानी की तह में पहुंच गया तो ठीक है, वरना ऊपर की तरफ ही रहा तो काम नहीं होगा। लालू जो सिक्के ऊपर होते उनको मुंह में जमा करके ले आता। जमुना उसकी अक्ल पर हैरान थी। वो मुतमईन हो गई कि वो किसी दुकान या घर से चोरी करके नहीं लाता। उन्होंने थोड़े थोड़े पैसे जमा करके बच्चियों के लिए जहेज जोड़ना शुरू कर दिया। भगवान की कृपा से उनका अच्छी जगह से रिश्ता भी आ गया और दोनों भाई थे। दोनों भाई हलवाई की दुकान पर काम करते थे। खैर से शादी के दिन करीब आ गए। जमुना का कोई नहीं था बेटियों के सिवा। वो उदास थी बेटियों की जुदाई से। दूसरा, उसे जेवर की भी फिक्र थी। वो हर बात लालू से कहती। ये बात भी उसने लालू से कह डाली। लालू लड़के वाले जेवर को बोल रहे हैं, अब भला मैं कहाँ से लाऊं? लालू शाम को एक पोटली मुंह में दबाए चला आया। अरे ये क्या है? उसने खोलकर देखा तो उसमें सोने की डली थी। उसने सुनार से बच्चियों के लिए सोने का जेवर बनवाया। शादी खैर से हो गई। जमुना अकेली रह गई, मगर लालू ने उसे अकेलापन महसूस नहीं होने दिया। वो गाय बकरियों के लिए आधी रात में चारा ढूंढ कर ले आता। घर की सफाई सुथराई में भी उसका हाथ बटाता। उसके पैरों के साथ कुंडली मारकर बैठा रहता। वो इस तरह ख्याल रखता जैसे कि एक बेटा। लता और सरस्वती कभी कभी ससुराल से आ जाती। वो खुश थी। दोनों के खावंद उनसे प्यार करते थे। जमुना भी मुतमईन थी। दोनों के मियाँ आते तो वो नीचे नहीं उतरता। वो कहते थे, अम्मा तू भी घर को बेचकर हमारे पास आ जा, तू अकेली कब तक इस घर में रहेगी? वो कहती, नहीं, मैं यहाँ खुश हूँ, मेरे डंगर हैं यहाँ पर, ये मेरा घर है। ठीक है अम्मा, तेरी मर्जी। वक्त गुजरता गया। लता ने एक बेटी और सरस्वती ने बेटे को जन्म दिया। जमुना बहुत खुश थी। उसने आस पड़ोस में मिठाई तकसीम की। बेटियों के ससुराल भी टोकरा मिठाई का भेजा और संदेशा दिया कि वो बच्चियों की खुशी अपने घर में करेगी। जमुना ने नान बाई को बुलवाया, मीठे चावल सब्जियों का पुलाव बनाने के लिए कहा। उसने लालू से कहा, तेरी बहनों के बच्चों की छठी दे रही हूँ, तू भी उन बच्चों की लंबी उम्र की दुआ करना। सुबह से ही जमुना के घर में रौनक लगी हुई थी। ढोलकी पर गाने गाए जा रहे थे। जमुना झूम झूम कर गाने पर नाच रही थी। खाने और मिठाई की खुशबू घर में फैल रही थी। पता नहीं लालू कब चुपके से उतरा
और छुप छुपा कर नाली के जरिए बाहर निकल गया। रस्मो रिवाज शुरू हो गए। लड़कियां बालियां खूब शोर शराबा कर रही थी। बच्चे माँ की गोद में चहक रहे थे। हर तरफ खुशियां रक्सां थीं। इतने में लालू बच्चों के लिए चंद सिक्के और चांदी के बिच्छू मुंह में दबाकर नाली के जरिए घर में दाखिल होने की कोशिश कर रहा था कि नान भाई, जो कि चावल को उबाल कर उनका पानी बहा रहा था, गरम गरम पानी नाली में जैसे ही आया, लालू के शरीर को चीरता हुआ उसको जख्मी कर गया। वो तड़प कर सहन में भागा और जोर जोर से फुनकारने लगा। तमाम लोग डर गए, एक तरफ हो गए। जमुना सब काम छोड़ छाड़ कर सहन की तरफ भागी। लालू जमीन पर तड़प रहा था। जमुना लालू की तरफ दौड़ी। लालू, मेरे बच्चे, ये क्या हुआ तुझे? इस वक्त तू बाहर क्यों गया? उसने जमुना के पैरों पर अपना बड़ा सा फन रख दिया और मुंह खोलकर सिक्के और चांदी के बिच्छू उसके कदमों में डाल दिए, जैसे वो कह रहा हो कि मैंने भाई का हक अदा कर दिया। लता और सरस्वती भी रो रही थी। हर शख्स हैरान था कि ये माजरा क्या है। मेरे बच्चे, तू मुझे छोड़कर जा रहा है। मैं तेरे बगैर कैसे रह पाऊंगी? तूने मुझे बेटे से ज्यादा सहारा दिया। एक सपोलिया होकर तूने मुझे माँ का दर्जा दिया। देखो लोगों, ये मेरा बेटा है। इसने मुझे उस वक्त सहारा दिया जब हम भूखे थे। उसने कभी हमें भूखा नहीं रहने दिया। ये भगवान की मूरत है। जमुना चीख चीख कर रो रही थी। सबने देखा, लालू की आंखों से आंसू बह रहे थे, जो जमुना के कदमों को तर कर रहे थे, जैसे कहना चाह रहे हो कि माँ, तू परेशान मत हो, मैं अगले जन्म में तेरा लालू बनकर फिर आऊंगा। कुछ देर बाद लालू मर गया। कुछ आदमियों ने चाहा उसे जला दिया जाए, मगर जमुना ने ऐसा नहीं होने दिया। उसने अपने घर के सहन में खड्डा खोदकर उसे वहां दबा दिया। मेहमानों को खाना देने के बाद उसने वहां पर उसकी थाली में उसी तरह खाना रखा जैसे वो उसे रोज देती थी। थक हार कर वो सो गई। जब सुबह उठी तो उसे लालू फिर याद आ गया। वो फिर अश्कबार हो गई और उस खड्डे की तरफ जा पहुंची। उसने देखा थाली खाली है, जैसे लालू ने खाना खाया हो। उसने वहीं पर एक मिट्टी का पुतला लालू की शक्ल का बनाया और वो रोज उसी तरह ही उसे खाने की थाली परोसती। लोग आहिस्ता आहिस्ता यहाँ आकर पूजा पाठ करने लगे। लालू के बुत को भगवान की शक्ल दी। इस तरह जमुना का घर एक छोटा सा मंदिर बन गया। जमुना ज्यादा अरसा ना जी पाई। उसके मरने के बाद उसके दामादों ने चाहा कि वो ये घर फरोख्त करके कुछ पैसे कारोबार में लगा लें, मगर वो ये ना कर सके। जो भी उसे खरीदने की कोशिश करता, उसे रात भर नाक के फिनकारने की सदाएं सुनाई देती। उन्हें लगता वो अपनी लाल लाल आंखों से मना कर रहा है। खबरदार, अगर तुमने आगे बढ़ने की कोशिश की। सब लोग डर से मना कर देते। आखिर लता के मियाँ ने हिम्मत की और एक आदमी से सौदा किया। जिस दिन उसने पैसे लेने थे वो घर के सेहन में आया। उसने चाहा कि वो लालू के बुत को मसमार कर दे। अचानक उसे लगा जैसे वो सांप अपनी असली शक्ल में आ गया हो और फन फैलाए उसे आगे बढ़ने से रोक रहा हो। सांप की फिनकारों से सारा मोहल्ला हिल गया। सब दौड़ते हुए जमुना के घर की तरफ आए। उन्होंने देखा लालू अपनी शक्ल में जिंदा खड़ा है और फन फैलाए लता के मियाँ को रोकने की कोशिश कर रहा है। सब ने एक आवाज होकर कहा, तुम ये मत करो, ये भगवान का रूप है। तुम्हें अब तक कोई नुकसान नहीं पहुंचाया। ये कोई आम सांप होता तो कब का तुमको डस लेता। तुम इसकी जगह से हट जाओ, वरना हम तुम्हें मार देंगे। ये हमारा भगवान है। लता के मियाँ को वापसी अपने गांव जाना पड़ा। आज भी भैंसपुरा में ये मंदिर मौजूद है, जहाँ हजारों लोग पूजा करने आते हैं।
آج اس مندر کا نام ناگ راجا مندر کے نام سے جانا جاتا ہے۔ اگر آپ کو ہماری کہانی اچھی لگی تو اسے لائک اور شیئر کیجیے اور ہمارے چینل کو لازمی سبسکرائب کیجیے۔ اور ہاں، اگر آپ کے کسی رشتہ دار کے ساتھ ایسا کوئی بھی واقعہ پیش آیا ہے تو ہمیں کمنٹ سیکشن میں